बुलेटिन का आगाज करते हैं। आपको बताएं, वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद पुलिस ताउन नहीं कर रही। एंटी करप्शन पंजाब टीम का ये इल्ज़ाम है। अदम ताउन के हवाले से अदालत को आगाह कर दिया जाएगा। रिकॉर्ड मुहैया किया जाए ताकि कानून के मुताबिक इस पे अमल किया जाए। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से ये बयान सामने आया है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे वकार सैयद हमारे साथ मौजूद है। वकार, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज जो महकमा एंटी करप्शन जो पंजाब की टीम है वो रावलपिंडी से इस्लामाबाद पहुंची और पहले वो थाना कोहिसार गई और वहां पर जो वफाकी वजीर राना सनाउल्लाह के जो कलर कार में 2 प्लाट से मुतल्लिक एक केस में वहां पर जो वारंट गिरफ्तारी है उसकी तामील के लिए वहां पर पहुंचे थे। लेकिन जो हमारे जराए हैं वो ये बता रहे कि वहां का जो पुलिस हकाम थे उनकी जानिब से पहले माजरत की गई। उनको कहा गया कि उनके जो दर्ज पता है वो फैसलाबाद का है, जबकि दूसरा जो इस्लामाबाद में उनका ऑफिस है वो उनकी हुदूद में नहीं आता। जिसके बाद तकरीबन 1.5 घंटे के बाद यानी उस थाना कोहिसार से जो महकमा एंटी करप्शन पंजाब की टीम थी वो वहां से 1.5 घंटे के बाद जो है तकरीबन वो थाना जो सेक्रेटरीट है वहां पर पहुंची और वहां पर जो डीएसपी है और जो मुतलका एसएचओ है उनसे उन्होंने मुलाकात की। ताम जब वो वापस बाहर निकले तो हमने जब किया कि आया आप अपना मकसद जो है पूरा हुआ कि नहीं। इसमें उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद की जो पुलिस है वो हमसे ताउन नहीं कर रही। ये मामला अब हम अदालत के सामने रखेंगे और अदालत फैसला करेगी कि वो तौहीन अदालत करे या जो भी करे। लेकिन मजमूई तौर पर जो महकमा एंटी करप्शन की टीम थी उनको वापस जो है वो खाली हाथ जाना पड़ा और जो उनके एहलकार अपने साथ जो है वो एक पुलिस वैन भी लेके आए थे। लेकिन 2 थानों में गुम। ठीक है, बहुत शुक्रिया वकार, आपने हमें अपडेट किया। बराह रास्त आपके लिए चलते हैं। मुशीर वज़ीर आला पंजाब उमर सरफराज टीमा इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और हालात सामने आपके सामने नजर आ रहे हैं कि वफाक में बैठा हुआ ये डाकुओं का टोला जिसने इक़्तिदार पे काबिज होते ही सिर्फ और सिर्फ अपनी चोरी के और करप्शन के केसेस माफ कराएं। सिर्फ और सिर्फ इन 3.5-4 माह के अंदर चोरों को रिलीफ दिया गया, अवाम के लिए एक ढेले का रिलीफ नहीं है। और आज बिलावल ने कुछ गुफ्तगू की जिसके हवाले से मैं पूछना चाहता हूं कि जब कोविड था, जब कोरोना फैल रहा था, तो उस वक्त कौन लॉन्ग मार्चेस की तैयारी कर रहा था? उस वक्त कौन कह रहा था कि नहीं, हम हुकूमत के साथ ताउन करने की बजाय हम जो है सियासत करेंगे? अगर ये भूल गए बिलावल या इनको नहीं मालूम तो जाके अपने बड़ों से पूछें कि वो कौन थे, वो कौन से मुस्लिम लीग नून का प्रोपागेंडा, क्या प्रोपागेंडा सेल नहीं था मुस्लिम लीग नून का कि जिसने नुसरत भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ प्रोपागेंडा किया, झूठी तस्वीरें और इस तरह के जो ऑडियो और वीडियो लीक्स का ड्रामा जो है ये आज का नहीं है। सो लिहाजा अगर आपको अपनी ही तारीख का नहीं पता तो पहले सियासत करने से पहले कम से कम अपनी जमात की तारीख तो और सियासी तारीख तो पाकिस्तान की पढ़ के देखो। और तुम आज उसी शरीफ खानदान जो तुम्हारे अपनी वालदा और नानी के खिलाफ ये ऑडियो वीडियो लीक जैसा ये सारा प्रोपेगेंडा करता रहा, आज उन्हीं की गोद में बैठ के तुम इक़्तिदार के मजे ले रहे हो। और आज ये सैलाब ज़दगान के पीछे छुपने के बहाने मत ढूंढो। अगर इनको कोई एहसास होता पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को किसी तौर पे भी अपने सिंध के अवाम का, सैलाब ज़दगान का, तो 2011 के अंदर जो फ्लड्स के अंदर जो नाकामी हुई थी, जो मुश्किलात, जो तबाही हुई थी, उससे कुछ सबक सीखा होता। लेकिन आज अगर 2 माह से सिंध के बासी जो है उस सैलाब के पानी का सामना हुआ, वहां से पानी 1 इंच भी कम नहीं हुआ, तो ये सिंध हुकूमत बिलावल और उसकी अपनी हुकूमत और जमात की नाकामी और नालायकी है। क्योंकि वहां पे जो ड्रेन्स थे वो जब पानी समुद्र में नहीं जाएगा तो क्या होगा? जाहिर है वहां पानी खड़ा रहेगा। और इसने कल आराम से बैठ के कह दिया कि जी हमें तो कुछ नहीं पता, जब हम कुछ नहीं कर सकते, जब ये पानी सूखेगा फिर देखेंगे, फिर सोचेंगे। लोग बर्बाद हो गए, तबाह हो गए, उनका जानो माल कारोबार तबाह हो गया। और ये साहब एयर कंडीशन कमरों में बैठ के बस टीवी पे बैठ के कह रहे हैं कि जनाब हमें तो नहीं पता हम क्या करें। क्यों नहीं पता तुम्हें?
تمہارے سارے ہواری اور اتحادیوں نے مل کے وہاں پہ جو ڈرینز تھیں وہاں پہ وہ بیٹھ کے سرکاری زمینیں بیٹھ کے پیسہ بنایا. انڈس کا جو ویسٹ بینک ہے وہاں پہ تم نے بند بنا کے وہ سارا کچے کا علاقہ جو ناجائز قبضے کروائے ہوئے, وہ جو پیچھے سے پانی آیا اس نے جانا تو اس نے اس کو راستہ دو گے تو سمندر میں جائے گا. تو لہٰذا ایک بات یاد رکھیں بلاول صاحب کہ پاکستانی قوم بڑی باشعور قوم ہے, اور پاکستانی قوم سچے, دلیر اور جرأت مند لیڈروں کی کو عزت کرتی ہے اور یاد رکھتی ہے. یہ نہیں کہ آپ ایک طرف اقتدار کے مزے بھی لے رہے ہوں اور دوسری طرف حکومت کی نالائکی اور ناکامیوں کے اوپر بھی پردے ڈال رہے ہیں, اور پھر بیٹھ کے ٹی وی بیٹھ کے جو ہے لیکچر دیں کہ جناب سیاست کیسے ہوتی ہے اور سیاستدان کو کیا کرنا چاہیے. 14 سال سے آپ سندھ کے اندر حکومت کر رہے ہیں اور ناکامیاں اور نالائکیاں جو وہ قوم کے سامنے ہیں آپ کو. اسی طرح سے آپ کے سامنے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ آڈیو ویڈیو لیکس کا جو ڈرامہ ہے یہ سب NRO2 اور عوامی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے سارا یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, کیونکہ ان نالائکوں اور نااہلوں کی حکومت کے پاس عوامی مسائل کا کوئی حل نہیں. اگر کوئی حل ہے, اگر آج ہم نے یہ جو جاری جو سیاسی اور معاشی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ کرنا ہے تو صرف ایک ہی حل ہے کہ صاف شفاف الیکشن کا انعقاد کیا جائے اور عوام کی حقیقی نمائندہ حکومت کو معاملات کو آگے لے کے چلنے کا موقع دیا جائے. بہت بہت شکریہ. آپ کا کوئی سوال ہو؟ بالکل نہیں. دیکھیں ہمارا آپ کے سامنے ہم 26.5 سال سے ان مافیاز کا مقابلہ کر رہے ہیں, اور ہم حکومت میں ہوں یا حکومت سے باہر ہوں, ہم نے کبھی بھی جو ہے سرکاری وسائل کے ذریعے نہ احتجاج کیا ہے نہ کبھی لانگ مارچ کیا ہے. ہم وہ جماعت ہے جس نے پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر سب سے لمبا 126 دن کا پرامن دھرنا دیا. لہٰذا یہ کہنا کہ کسی طور پہ بھی ریاستی مشینری استعمال ہوگی, کوئی ایسی لانگ مارچ کی امداد میں نہیں ہوگی, لیکن آپ جانتے ہیں کہ پولیس کا کام ہے یا دوسرے ادارے ان کا کام ہے کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ کریں, اور اگر کوئی جو ہے سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے کی یا اشتعال جلانے کی کوشش کرتا ہے تو یقیناً پھر جو ہے اس کو قانون کے مطابق اس سے ڈیل کیا جاتا ہے. لیکن یہ جو حالات ہیں, جس طرح سے اسلام آباد کو کنٹینرز لگا کے بند کیا جا رہا ہے, پرامن پاکستان کے شہریوں کا راستہ روکا جا رہا ہے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی ہیلی کاپٹر میں فنی خرابی, ہیلی کاپٹر کو DI خان سے واپسی پر ہنگامی لینڈنگ. فنی خرابی کے باعث پائلٹ نے ہیلی کاپٹر کو اسلام آباد کے قریب اڈیالہ گاؤں میں اتار لیا. ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان جو کہ ڈیرہ اسماعیل خان گئے تھے, وہاں پر سیلاب زدگان سے انہوں نے ملاقات کی. ان کے ہیلی کاپٹر کی فنی خرابی اور ہیلی کاپٹر کو DI خان سے واپسی پر ہنگامی طور پر لینڈ کرنا پڑا. فنی خرابی کے باعث پائلٹ نے ہیلی کاپٹر کو اسلام آباد کے قریب اڈیالہ گاؤں میں اتارا. یاسر ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں. یاسر بتائیے گا. جی بالکل. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے ہیلی کاپٹر میں ایک بار پھر فنی خرابی جو ہے وہ پیش آئی ہے, اور فنی خرابی کے باعث پائلٹ نے جو ہیلی کاپٹر ہے اس کو اڈیالہ کے قریب ہنگامی طور پر اس کی لینڈنگ کی ہے. عمران خان اور ہیلی کاپٹر میں سوار دیگر افراد جو ہے وہ محفوظ رہے ہیں, اور جو ان کی گاڑیاں فوری طور پر منگوائی گئیں اور اس پر روانہ ہو گیا. ہیلی کاپٹر سے باہر آنے کے بعد عمران خان کی جو گراؤنڈ میں موجود نوجوان تھے ان سے گفتگو بھی کی, اور اس کے بعد وہ وہاں سے روانہ ہو گئے. جی ٹھیک ہے یاسر ملک, آپ نے اپڈیٹ کیا, آپ کا بہت شکریہ. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی.